अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उमर बाच आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। इस हफ़्ते के फॉलो अप में आपके लिए दो स्टोरीज़ लाए हैं और दोनों स्टोरीज़ जो है काफ़ी पैथेटिक किस्म के हैं, इंतहाई दिलसोज़ वाक़यात हुए हैं। ये दोनों वाक़यात जो है वो ज़िला शंगला में पेश आए हैं और दोनों वाक़यात जो है उसके बारे में आपको बताएंगे। थोड़ी सी उस पर रिव्यू करना चाहता हूँ कि हुआ क्या है और पुलिस ने हमें क्या बताया है। अलपुरी पुलिस के जो SHO है हमें बताया कि गुज़िश्ता रोज़ उनको एक कॉल मौसूल हुई है और कॉलर ने बताया कि ऐसा डेरे के इलाका है जहाँ पे एक वाक़या पेश आया है और वहाँ पे एक 13 साल का लड़का है, उसको तशद्दुद करके मार दिया गया है और उसकी तदफीन की गई है चुपके से। तो पुलिस ने उसमें इब्तिदाई तौर पर तफ्तीश शुरू कर दी और रोज़नामचा दर्ज कर लिया। रोज़नामचा दर्ज करने के बाद SHO आरिफ ने अपने तमाम तर जो वसाइल है उसको बरोकार लाते हुए मजिस्ट्रेट को रिक्वेस्ट की कि वो क़ब्र कुशाई करना चाहते हैं और मजिस्ट्रेट के साथ जाकर उसकी मंजूरी के बाद वाक़या जो मौका है वहाँ पे गए। मौके पे जाने के बाद क़ब्र कुशाई की गई और बच्चे के लाश जो है वो निकाली गई। बच्चे की लाश जब निकाली गई तो बच्चे के बॉडी जो है उस पर निशानात थे, मार्क्स उस पर मौजूद थे। जब मार्क्स उन जो तशद्दुद के मार्क्स है वो उसको मिले हैं तो उसके बाद ये साबित हो गई एक बात के बच्चे को तशद्दुद करके मारा गया है और बाद अज़ा ये बात बताई गई कि ये ख़ुद अपनी बीमारी की वजह से फौत हो गए हैं। इस पर पुलिस को शक हुआ और मुबैन तौर पर उसकी जो वालदा है, इजाज़ लड़का बताया जा रहा है, इजाज़ नाम है उस लड़के का जो कि फौत हुआ है। उसके बाद उसकी वालदा के ख़िलाफ़ FIR में भी को नामज़द किया गया है। काम गिरफ़्तारी उनकी नहीं हुई, तफ्तीश जारी है, लेकिन उसकी वालदा को उसमें नॉमिनेट किया गया है। पुलिस को शोबा है कि ये कोई भी ताल्लुकात की वजह हो सकती है, क्योंकि ये ख़ातून जो है उसकी किसी के साथ ताल्लुकात हो सकते हैं और उसकी वजह से शायद उन्होंने अपने ही बेटे को मारा हो। अपने ही लख्ती जिगर को मारना और फिर वालदा ने मारना ये इंतहाई न मानने वाली बात है। अक्सर लोगों से मेरी बात होती है तो वो कहते हैं कि ये ऐसी बात नहीं हो सकती, क्योंकि वालदा अपने बच्चे को कैसे मार सकती है। ये वाक़या बिल्कुल पेश आए हैं शंगला के इलाका डेरे में और इसमें तफ्तीश पुलिस की जानिब से जारी है। SHO आरिफ से मेरी 2 दफ़ा बात हुई इस हवाले से और दोनों दफ़ा उसने बताया कि इस पर तफ्तीश जारी है और क़ब्र कुशाई के बाद हमें ये बात साबित हो गई कि लड़के को तशद्दुद करके मारा गया है। ये छोटा लड़का था और इसके जो वालिद है वो कोयले के कान में काम करते थे और घर से दूर थे। तो घर में ये वाहिद जो है वो छोटा लड़का था, 13 साल का, घर की ज़िम्मेदारी इसके ऊपर थी और वालदा उसके साथ और बाकी फैमिली मेम्बर्स के साथ रहते थे। लेकिन पुलिस को वही बात के उनको शोबा है कि ये हो सकता है कि उनके किसी के साथ ताल्लुकात हो, उनकी मदद से इस बच्चे को मारा गया हो। ये पुलिस का ये भी कहना है कि इस बच्चे ने उनको जो इन्फॉर्मेशन मिली है पुलिस को कि बच्चे ने बार बार अपने वालदा को मना किया है लोगों से बात करने के हवाले से, लेकिन वो बाज नहीं आई। शायद यही वजह थी, उन वालदा ने उसको रास्ते से हटाया। पुलिस ने उसके वालदा को नॉमिनेट किया है FIR में और मज़ीद तफ्तीश जारी है और इसमें DPO साहब जो है वो ख़ुद भी काफ़ी इंटरेस्ट ले चुके हैं और वो भी इस केस को देख रहे हैं कि जो असल मुल्ज़िमान है उस तक पहुंच जाए और इसके लिए पुलिस की तफ्तीश जो है वो जारी है। यहाँ पे सवाल ये है कि हमारा माशरा किस तरफ जा रहा है। एक वालदा अपने सगे बेटे को किस तरह मार सकता है और अपने उस लख्ती जिगर को जिसको उसने रेस किया, बड़ा किया और उसके 13 साल हो गए थे, जबकि क्योंकि वो ज़ाहिर है 13 साल का बच्चा काफ़ी बड़ा बच्चा होता है, उसको मार कर अपने ही ज़िंदगी मुश्किल में डाली। तो ऐसा करना और इसे हमारा जो माशरा है एक ऐसे हालात की तरफ जा रहे हैं, अल्लाह हम सब पे रहम करे। ये एक स्टोरी है और इसके पे चूँकि तफ्तीश जारी है, जैसे ही मज़ीद अगर इसमें कुछ पेशरफ्त होती है तो वो भी हम आपको किसी प्रोग्राम में आपके साथ डिस्कस करेंगे। बहुत कम केसेस ऐसे रिपोर्ट होते हैं कि वालदा ने अपने बच्चे का कत्ल किया हो। अच्छा नाज़रीन, दूसरी स्टोरी की तरफ आते हैं। दूसरी स्टोरी जो है वो भी शंगला से है। शंगला के इलाका खदंग जो तहसील चकेसर का इलाका है, वहाँ पे ये वाक़या पेश आए हैं। ये भी एक लड़की का वाक़या है जिसे स्ट्रेंगुलेट किया गया है, गला दबाकर कत्ल किया गया है। SHO फजल इलाही से मेरी बात हुई तो उन्होंने कहा कि उनको कॉल मौसूल हुई कि खदंग के इलाके में एक ऐसा वाक़या हुआ कि एक जो लड़की है 18 साल की एक लड़की है, उसकी डेड बॉडी मिली है।
جیسے ہی پولیس وہاں پہ پہنچی ہے تو پولیس کو باڈی ملنے کے بعد انیشل جو انہوں نے آبزرو کیا کہ اس کی باڈی پہ مارکس موجود ہیں، اس کے گلے پہ مارکس موجود ہیں اور اس کو تشدد کے بعد مارا گیا ہے. تو پولیس نے موبائل اور دیگر جو جدید ٹیکنالوجی ہے اس کی مدد سے اس کی تفتیش شروع کر دی اور 2-3 دن کے اندر ہی ملزم تک پہنچ گئے. چونکہ اس لڑکی کا ایک لڑکے کے ساتھ منگنی ہوئی تھی 4 سال پہلے، ثناء اللہ کے ساتھ اس کی منگنی ہوئی تھی اور ثناء اللہ اس کے ساتھ شادی نہیں کرنا چاہتا تھا اور ایک اور لڑکی کو پسند کرتا تھا. ثناء اللہ منصورہ کے ایک تندور میں کام کرتا ہے اور وہاں سے اپنی اس فینسی کو فون کرتے ہیں کہ آپ ان کے ساتھ ملاقات کریں. انیشلی تو ان کی جو فینسی ہے ثناء اللہ کی وہ انکار کرتی ہیں کہ وہ ملاقات نہیں کرے گی، لیکن ثناء اللہ ان کو فورس کرتے ہیں کہ اگر آپ نے ملاقات نہیں کی تو وہ ان کو ڈیورس دیں گے، طلاق دیں گے. اس پہ وہ مجبور ہو جاتی ہے کیونکہ لڑکی ہے اور مجبور ہو گئی. پھر پہاڑی علاقے کی ہے تو انہوں نے مجبوراً اس کے ساتھ ملاقات کے لیے حامی بھری. اسی رات یہ 17 اگست کی رات اس کے ساتھ ملاقات کے لیے نکلتی ہے. رات کو ملاقات کے لیے یہ جاتی ہے ان کے ساتھ، لیکن ثناء اللہ وہاں پہ ان کا گلا دبا کر انہیں قتل کرتے ہیں اور پر وہ یہی کرائم کرنے کے بعد ثناء اللہ وہاں سے بھاگ جاتے ہیں واپس مانسہرہ. پولیس کو جب ڈیڈ باڈی ملی انہوں نے انیشلی تو ان کو پتہ چلا کہ یہ اس طرح کا واقعہ ہے، قتل ہوئی ہے. پولیس نے تفتیش شروع کی اور جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے ان کو پتہ چلا کہ یہ قتل ثناء اللہ ہی نے کیا ہے. ثناء اللہ کو پولیس نے گرفتار کیا ہے، ان کے خلاف 302 کا مقدمہ درج ہو چکا ہے، تفتیش جاری ہے اور یہ سٹیٹمنٹ ثناء اللہ نے خود پولیس کو دیے ہیں کہ انہوں نے اس طرح کام کیا اور اسی طرح ان کو فون کیے اور اسی طرح وہ آئی ہے ملاقات کے لیے، پھر انہوں نے ان کا گلا دبایا ہے اور ان کو قتل کیا ہے. ثناء اللہ کی ایک دوسرے لڑکے کے ساتھ افیئرز تھے، اسی لیے انہوں نے ایک بے گناہ لڑکی کا خاتمہ کیا، اس کی جان لے لی. تو یہ ایک معاشرتی مسائل ہمارے بڑھ رہے اور اسی طرح کے واقعات رپورٹ ہو رہے ہیں جو کہ انتہائی دل کو چیرنے والے واقعات ہیں اور افسوسناک واقعات ہیں. بجائے کہ یہ لڑکے کے پاس یہ آپشن تھی کہ وہ ان کو ڈیورس دیتے، کیونکہ ان کی شادی تو نہیں ہوئی تھی، انگیجمنٹ ہوئی تھی خالی، کسی کی جان لینا اس پہ اور اس کو مجبور کرنا کہ اس کو قتل کرے، تو یہ حل نہیں ہے میرے خیال میں، ہر کسی حل نہیں ہے. آسانی تھی، ان کو بھی جینے کا حق تھا، وہ ایک کسی کی بیٹی تھی، کسی کی بہن تھی، ان کو اس لیے مارا کہ وہ کسی اور سے شادی کرنا چاہتا تھا. اس کا آسان حل یہ تھا کہ وہ اس کو ڈیورس دیتے اور کسی اور جس سے وہ محبت کرتے اسی سے شادی کرتے، لیکن اس کو مارنا، ان کی جان لینا، یہ بالکل حل نہیں تھا. اسی طرح کے واقعات جو ہے ہمارے معاشرے میں بڑھ رہے ہیں، اس میں 2 وجوہات ہیں. ایک تو برداشت، دوسرا یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ جو انٹرنیٹ کا زمانہ ہے انہوں نے ہمیں اس طرح مصروف کیا ہے کہ ہمیں سمجھ نہیں ہے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں اور کیا کرنے جا رہے ہیں. ثناء اللہ کو شاید یہ علم نہیں تھا کہ وہ پکڑا جائے گا. انہوں نے بہت ہوشیاری کے ساتھ کوشش کی کہ وہ رات کو آئے اور رات کو جرم کر کے چلا جائے گا اور نہیں پکڑا جائے گا، لیکن ان کو شاید یہ نہیں پتا تھا کہ ٹیکنالوجی کا دور ہے اور وہ آسانی سے پکڑا جا سکتا ہے. جیسا ہی ہوا، پولیس نے پکڑا ہے اس کو اور ان سے ہی کنفیشن کروایا. پولیس کے سامنے کنفیشن کی ہے کہ انہوں نے اپنے فیانسی کا قتل کیا ہے اور اس میں مزید تفتیش جاری ہے. ہمارے معاشرے میں ہمیں ضرورت ہے کہ ہم لوگوں میں اویئرنیس پیدا کریں، اس قسم کے واقعات کو روکنے کے لیے لوگوں کو سمجھائیں، لوگوں میں ایک یہ تعلیم دیں کہ کسی کی جان لینا بالکل کسی مسئلے کا حل نہیں ہے. پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ. عمر باچا کو دیجیے اجازت، اگلے پروگرام کے لیے انتظار کیجیے گا. آپ کو مزید اس طرح کے پروگرام لاتے رہیں گے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.